बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में बहुत सारे नौजवान काम के सिलसिले में उनकी कोशिश होती है कि वो मुल्क से बाहर जाके सेट हों और अपना कोई अच्छा कमा सकें। तो कुछ लोगों की स्टोरी जो है वो बड़ी सक्सेस हो जाती है, बहुत जल्दी तरक्की कर जाते हैं, और कुछ लोगों को इतने मौके मुयसर नहीं आते और वो इतने अच्छे पैसे नहीं कमा सकते। तो आज हम एक ऐसे नौजवान से मिलेंगे जो पाकिस्तान में तो एक अच्छी सरकारी जॉब करते थे, स्कूल टीचर थे, और बाद में वो सऊदी अरब आ गए सरकारी जॉब छोड़कर। तो माशाल्लाह यहाँ पे एक अच्छा उन्होंने अपना सेटअप बनाया, एक अच्छी अर्निंग कर रहे हैं। तो हम उनसे आज पूछेंगे कि वो आखिर हर बंदे की ख्वाहिश होती है पाकिस्तान में जो पढ़ जाता है कि उसे एक सरकारी जॉब मिले, तो इन्हें क्या बनी कि ये सरकारी जॉब छोड़ी और प्रदेश में आके सेट हो गए। तो आज हम इनसे आपको भी मिलवाएंगे और इनसे बात करेंगे कि क्या ऐसा इनके ज़हन में आया कि क्यों ये सऊदी अरब आ गए और अपनी सरकारी जॉब छोड़कर। तो हमारे साथ मौजूद हैं जनाब भाई तारक साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा, आप पहले तो ये बताएं कि आप पाकिस्तान में एक अच्छी सरकारी जॉब करते थे, स्कूल टीचर थे, तो क्या आपको बनी कि अभी तो जैसे सरकारी मुलाजमों को काफ़ी सारी सहूलतें पाकिस्तान में दी जा रही हैं, उनकी सैलरी तकरीबन 35% बढ़ा दी गई है, तो क्या आपका ये फ़ैसला अच्छा फ़ैसला था कि आप सरकारी जॉब छोड़कर आ गए, या कि आप समझते हैं कि आपने गलती की है? जी, मैंने ये बहुत अच्छा फ़ैसला किया अपने हिसाब से। तकरीबन आज से मैं 1 साल पहले यहाँ पे आया था। सितंबर 2022 में मैं यहाँ पे आया था, और मुझे यहाँ पे जो लाने वाला था वो मेरा एक कज़न है। उन्हें यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा 2-4 दफ़ा पहले भी उन्होंने मुझे कहा कि आप आएँ, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ना एक चीज़ है कि अगर आप सरकारी नौकरी करते हैं ना, तो आपको वो जो इर्द गिर्द के लोग हैं ना, वो आपको कभी भी नहीं कहेंगे कि आप ये नौकरी छोड़कर कोई दूसरी नौकरी करें या आप कहीं दूसरे मुल्क चले जाएं। लेकिन ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा स्टेप था जो मैंने लिया है, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस पे खुश भी हूँ। और मुझे लगता है कि मुझे ये स्टेप आज से 2 साल पहले ले लेना चाहिए। जी, तो अभी वो तो आप चलो यहाँ पे आके अच्छे सेटल हो गए, सक्सेस आपकी अल्हम्दुलिल्लाह भी ठीक सब कुछ चल गया। तो अभी ये जो लोग पाकिस्तान में अभी काम कर रहे हैं, रहते हैं, जाहिर बात है वो आपको सुनेंगे, देखेंगे कि एक बंदा सरकारी जॉब छोड़कर पाकिस्तान से चला गया, तो कितना आप कमा लेते हैं, या जो नए लोग आने वाले हैं या जिनके पास जॉब्स नहीं है वो आना चाहते हैं, तो उन्हें क्या करना चाहिए? मेरे हिसाब से एक सऊदी अरब एक बहुत अच्छा मुल्क है। यहाँ पे बंदे को लाजमी आना चाहिए। यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ भी काफ़ी मिल जाती है बंदे को, और स्पेशली उन लोगों के लिए जो पढ़े लिखे और उनके पास हुनर है, उनके लिए यहाँ पे बहुत से मौके मिलते हैं। जैसे कि कंपनीज़ हैं वो काफ़ी लोगों को अच्छे बेनिफिट्स देती हैं, जिसके अंदर अकोमोडेशन भी है और फूड वगैरह सारी चीज़ें उसके अंदर शामिल हो जाती। लेकिन माशाल्लाह मेरा यहाँ पे अच्छा सेटअप है, और मैं लोगों को यही राय दूँगा कि एक दफ़ा लाजमी ट्राई करें। अगर उनका इतने वसाइल्स हैं कि वो यहाँ पे आ सकते हैं तो वो लाजमी आएँ। और मेरी अर्निंग की जो बात है वो माशाल्लाह बेहतर है। वो यहाँ पे अभी आप लाखों को मारें, हज़ारों को मारें? नहीं, हज़ारों तो पाकिस्तान में कमाते थे, यहाँ पे आकर अल्हम्दुलिल्लाह लाख से ऊपर ही हो जाती है। उसके अंदर फैमिली के भी हैं, टोटल मतलब अच्छी अर्निंग मैं कर लेता हूँ अपने हिसाब से। जितनी एक हिसाब तो नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में जितनी मैं साल में करता था, यहाँ पे वो 2-3 माह में हो जाती है। अच्छा, आपने सरकारी जॉब तो छोड़ दी, तो उसके बाद आपने यही क्यों सोचा कि मुझे सऊदी अरब ही जाना चाहिए? आपके पास बहुत सारी चॉइसेस हैं, आप अमेरिका जा सकते हैं, एक कनाडा है, लोग यूरोप जाना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आखिर आपने सरकारी जॉब छोड़ी भी और फिर बाद में अपने सऊदी अरब ही क्यों चूज़ किया कि मुझे वहाँ पे जाना चाहिए? उसके लिए ना सऊदी अरब आने के लिए आपको इतने वसाइल की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन अगर आपने अमेरिका, कनाडा या यूरोप कंट्रीज़ में अगर आप जाना चाहते हैं, तो वहाँ पे आपको वसाइल की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। आपको सऊदी अरब में आने के लिए इतने ज़्यादा वसाइल की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप थोड़े से वसाइल के साथ यहाँ पे आके सेटल हो सकते हैं और अच्छा काम शुरू कर सकते हैं। वैसे जो पढ़े लिखे लोग हैं, आप माशाल्लाह अच्छा पढ़े लिखे हैं, तो ज़्यादातर लोगों की कोशिश यही होती है कि वो यूरोप जाएँ, तो फिर आखिर आप सऊदी अरब ही क्यों? मेरे ज़हन में यही सवाल है कि आप सऊदी अरब ही क्यों आए? वो इसके लिए वजह एक ये है कि यहाँ का जो सक्सेस रेट है ना वो काफ़ी ज़्यादा है, और दूसरा मेरी एक ख्वाहिश थी कि मैं उम्रा करूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अब तक 2 उम्रे कर ली हैं, और मेरी रमज़ान के अंदर ख्वाहिश थी कि मैं रमज़ान में उम्रा करूँ, और वो भी कर लिया। यहाँ का अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि मैं इस जगह पे अब पहुँच चुका हूँ जहाँ पे मैंने एक ख्वाहिश की थी कभी, और वो मेरी आई ख्वाहिश पूरी हो चुकी है। अच्छा, ये जो नए लोग आने वाले हैं, जो पाकिस्तान में के हालात के हिसाब से भी बेरोज़गारी बहुत है, लोगों को जॉब्स नहीं मिल रही,
تو آپ لوگوں کو کیا مشورہ دیں گے کہ وہ کیا ادھر سعودی عرب آنے سے پہلے کیا سیکھ کے آئیں یا سیکھ کے آئیں یا کمپنی میں جاب سرچ کریں؟ کیا کرنا چاہیے لوگوں کو آنے کے لیے؟ لوگوں کو یہاں پہ آنے کے لیے سب سے پہلے تو ایک تو تعلیم ہے اور دوسرا ان کے پاس ہنر ہونا ضروری ہے. اگر آپ کے پاس تعلیم ہے اور ہنر ہے تو آپ یہاں پہ کسی بھی جگہ پہ آ کے اچھی طرح سیٹل ہو سکتے ہیں. اگر آپ تعلیم اور ہنر کے بغیر آئیں گے تو پھر آپ کو یہاں پہ تھوڑی مشکلات پیش آئیں گی. اور جو مشکلات ہیں وہ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی سیلری کے حوالے سے، اوورآل کئی مشکلات ہوتی ہے کیونکہ یہاں کی اور پاکستان کا جو ماحول ہے وہ کافی ڈفرینس ہے. یہاں پہ اس کے اندر زبان کا بھی فرق ہے اور اس کے علاوہ یہاں کا رہن سہن اور لوگوں کا بیہیویئر وہ پاکستان اور اس سے کافی مختلف ہے. اس لیے آپ کو تعلیم ضروری ہے اور آپ ہنر تو ہے تو وہ تو بہترین ایک چیز ہے آپ کے لیے. اور جو لوگ بڑا یہ عام ایک روٹین کی بات ہے کہ جو لوگ سعودی عرب میں جابس وہاں پہ تلاش کرتے ہیں اور ان کمپنیاں مختلف ان کو جاب دیتی ہیں، وہ ایجنٹس کے پاس جاتے ہیں تو یہاں پہ آ کر انہیں کافی پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. سیلری کا وجہ ہے کچھ بن جاتی ہے، کوئی کہتے ہیں میں سیلری کم دی. تو کیا مشورہ دیں گے کہ پاکستان میں رہ کر اگر انہیں کوئی اچھی جاب ملتی ہے تو سب سے پہلے انہیں کیا کرنا چاہیے؟ کس چیز کے بارے میں انہیں سرچ کرنی چاہیے کہ وہ جہاں پہ جا رہے ہیں کیا ہے؟ ٹھیک ہے. اور اس کے حوالے سے یہ ہے کہ اکثر لوگ جو ہوتے ہیں وہ کمپنیز کی طرف سے اپلائی تو کر لیتے ہیں لیکن وہ جو کمپنی ان کو ایک ایگریمنٹ پیش کرتی ہے وہ اس کو ریڈ نہیں کرتے. وہ صحیح طرح سے وہ ان کو دیکھتے نہیں کہ ان کی شرائط کیا ہیں اور کیا اس کے اوپر وہ ان کے اوپر لاگو ہوں گی. تو میری یہی رائے ہے کہ جب آپ کمپنی کی طرف سے ویزا اپلائی کریں یا کمپنی آپ کو کوئی جاب دے رہی ہے تو آپ ان کی جتنی بھی ساری ان کی جو شرائط ہیں ان کو لازمی اس کے اوپر ورک آؤٹ کریں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ آپ نے وہاں پہ کتنی دیر رہنا ہے اور کمپنی کے ساتھ کیا کیا کام کرنا ہے آپ نے. اب یہ بتائیں کہ جو کزن اور آپ کا بھائی آپ کو یہاں پہ لے کے آئے ہیں، ابھی ان کے لیے آپ کی دعائیں ہیں یا آپ کو، کیونکہ آپ شادی شدہ بچے ہیں تو ظاہری بات آپ کو ان کی یاد بھی آتی ہے، تو کیا ان کے لیے ابھی آپ دعائیں کرتے ہیں یا کہ پساتا بس انہوں نے؟ نہیں میں الحمدللہ بہت شکر گزار ہوں اپنے بھائی کا بھی اور مشتاق بھائی جو ہیں ان کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے ایک وہ ہوتا ہے نا راستہ دکھایا. انہوں نے راستہ بھی دکھایا اور مجھے اس راستے پہ انہوں نے چلایا بھی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ والا ایک راستہ اچھا، اور الحمدللہ میں ان کا بہت زیادہ شکر ادا کرتا ہوں اپنے بھائی کا بھی اور مشتاق بھائی کا اسپیشلی. میں اگر وہ میری بات سن رہے ہیں تو انشاءاللہ ان کو میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں ان کا، مشتاق بھائی کا. جی بالکل. جی تو ناظرین جی ہمارے ساتھ موجود تھے آج بھائی طارق صاحب. جو لوگ پاکستان میں پڑھ لکھ جاتے ہیں اور کوشش ہوتی ہے ان کی کہ ہم باہر جائیں، تو آپ نے سنا ہوگا کافی لوگ ابھی ڈنکی لگا کر باہر جاتے ہیں. جیسے ابھی پچھلے دنوں کشتی کا حادثہ ہوا، کافی سارے لوگ ایکسپائر ہو گئے. تو آپ اپنا سرمایہ جو آپ کے والدین نے سیونگ کی ہوتی ہے آپ کے لیے، تو آپ اس سب کو ضائع کر کے کوئی پلاٹ ہے کچھ جو بھی سیونگ ہے آپ اس کو لگا دیتے ہیں یورپ جانے کے لیے، اور پھر پتہ بھی نہیں ہوتا کہ وہاں پہ جا کے کرنا کیا. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنا وہ سرمایہ، وہ سیونگ اس کو محفوظ رکھیں کہ تھوڑے سے پیسے لگا کر اور آپ سعودی عرب کا رخ کریں، یہاں پر آ کر ایک اچھی جاب تلاش کریں. آپ کو اچھی جاب مل سکتی ہے اور آپ بہت جلد یہاں پر کامیاب ہو سکتے ہیں. تو آنے والے دنوں میں ہم اور بھی بہت سارے لوگوں کو آپ کو ملوائیں گے کہ جو بہت جلدی یہاں پر آ کر کامیاب ہوئے، تاکہ آپ کم از کم اپنے والدین کی جو محنت کی ہوئی ہے، جو سیونگ ہے، اس کو ضائع کر کے آپ یورپ کی طرف نہ جائیں. یہ خاص کر جو لوگ ڈنکی لگا کر جاتے ہیں 15 20 30 لاکھ روپے لگاتے ہیں اور پھر پتہ بھی نہیں ہوتا کہ وہاں پہ جا کر کرنا کیا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو آج کی پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اپنا اور اپنے بچوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.